अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन। नाजरीन, वही हुआ जिसका डर था, बहुत दिनों से ये हम सब एक्सपेक्ट कर रहे थे। भारत ने फिर से बहानेबाजी शुरू कर दी है। चैंपियंस ट्रॉफी का वेन्यू तब्दील करने के लिए आईसीसी को दरख्वास्त भेज दी है। भारतीय मीडिया का दावा है। तफसीलात आपको दिखाते हैं पहले इस रिपोर्ट में। इस पर बात करने के लिए आर स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद हाशमी साहब हमारे साथ हैं। शाहिद साहब, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। सलाम। शाहिद साहब, ये बताइएगा, ये बहानेबाजी फिर से शुरू हो गई है। भारतीय मीडिया दावा कर रहा है और बड़ा स्ट्रांगली इस पर काम हो रहा है। तो ये क्या परेशानी की बात है? बिल्कुल भी परेशानी की बात नहीं है। एक स्टोरी जिसमें कोई नाम नहीं दिया हुआ, बीसीसीआई सोर्स, और फिर नीचे ही उसी स्टोरी में बीसीसीआई के एक ऑफिशियल राजीव शुक्ला को कोट किया हुआ है। इस तरह के बयानात कुछ 70-80 अभी और आएंगे अक्टूबर तक। सही कह रहे हैं। अक्टूबर नवंबर में जाके डिसाइड होगा, और ये डिसीजन बीसीसीआई ने नहीं लेना, भारतीय गवर्नमेंट ने लेना है। और बीसीसीआई की इसमें सिर्फ इतनी से होगी कि जो भी उनकी गवर्नमेंट उनको कहेगी वो इशारा जो है, उनको जो भी इशारा देगी या जो भी उनको रिटन इंस्ट्रक्शन देगी वो बीसीसीआई को फॉलो करनी है। लेकिन इंटरनेशनल कम्युनिटी का बड़ा प्रेशर है भारत के ऊपर कि आप वर्ल्ड चैंपियन हैं, पाकिस्तान 2 दफ़ा आपके मुल्क में आ चुका है, बावजूद इसके के टेररिज्म की बातें होती हैं, बावजूद इसके कि आप इल्ज़ाम लगाते हैं, उधर से इल्ज़ाम की नफ़ी आती है। इस सब के बावजूद पाकिस्तान 2 दफ़ा 2016 और 2023 में गया, तो भारत के ऊपर भी इंटरनेशनल कम्युनिटी का प्रेशर है। लेकिन ये बात अक्टूबर नवंबर से पहले डिसाइड नहीं होगी। मेरी प्रेडिक्शन ये है कि अक्टूबर में, एंड में अक्टूबर के, इंडिया अपने सिक्योरिटी डेलीगेशन भेजेगा। शाहिद साहब, ये जो आपने बड़ी इंपॉर्टेंट अगला सवाल ही मेरा ये था कि अब तो ये चलता रहेगा, इनका प्रोपेगेंडा बढ़ता रहेगा, लेकिन असल बात यही है कि हम भी वर्ल्ड कप में गए थे और इसी कंडीशन पे गए थे कि ये आईसीसी का इवेंट है, ये एशिया कप वगैरह में समझ में आता था, बट अब ऐसा नहीं होगा। तो ये फैंस के लिए जो है इस पे होपफुल रहे ना कि इसी प्लान पे चलेंगे, पाकिस्तान में ही पूरी चैंपियंस ट्रॉफी होगी। आए दिन ऐसी चीजें निकलती रहती हैं कि कश्मीर में ये हो गया, इधर कुछ हो गया, उधर कुछ हो गया, लेकिन उसके जब पाकिस्तान की हुकूमत मांगती है उसकी सबूत, तो इतनी कोई डोजियर या कोई ऐसी प्रॉपर चीज नहीं मिलती पाकिस्तान को। पाकिस्तान तो खुद टेररिज्म का शिकार हुआ है, लाखों लोग पाकिस्तान में टेररिज्म का शिकार हुए हैं। पाकिस्तान में तो टेररिज्म को भुगता है, पूरी दुनिया के लिए भुगता है। तो पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम लगाना बिल्कुल गलत बात है, और इसको एड्रेस करें, बैठें। जब तक ये पॉलिटिकल टेंशन दूर नहीं होगी, जब तक इसी तरह की स्टोरियां चलती रहें। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद हाशमी साहब। और उनका बड़ा क्लियरली ये कहना है कि कोई परेशानी की बात नहीं है, इस तरह की खबरें आती रहेंगी, लेकिन चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में ही होगी और कोई न्यूट्रल वेन्यू का प्लान नहीं है। नाज़रीन, आपको ये बताएं कि शाहीन शाह आफरीदी पर कोचेस से मुबैना तौर पर बुरे रवैये का इल्ज़ाम है। शाहीन आफरीदी की दौरा इंग्लैंड में बैटिंग कोच मोहम्मद यूसुफ से तल्ख कलामी, जिस पर बाद में उन्होंने माफ़ी भी मांगी। अपडेट्स लेते हैं, हमारे नुमाइंदे शहजाद मलिक हमारे साथ हैं। शहजाद, क्या अपडेट्स हैं और आगे क्या डेवलपमेंट है? जी नजीब, शाहीन शाह अफरीदी पर कोचेस से मुबैना तौर पर बुरे रवैये का इल्ज़ाम है, और ज़राए के मुताबिक शाहीन अफरीदी के दौरा इंग्लैंड में बैटिंग कोच मोहम्मद यूसुफ तल्ख कलामी हुई थी, जबकि कौमी फास्ट बॉलर ने मामले पर बैटिंग कोच से माफ़ी भी मांग ली थी। लेकिन हेडिंगले में शाहीन की बॉलिंग प्रैक्टिस के दौरान मोहम्मद यूसुफ उनकी 9 बॉल्स की निशानदेही बार बार कर रहे थे, और बार बार निशानदेही पर शाहीन ने कहा कि मुझे अपनी अभी प्रैक्टिस करने दें, बीच में ना बोलें। तो ये एक तल्ख कलामी का मामला हुआ, और उसके बाद माफी के बाद टीम मैनेजमेंट ने मामले को रफा दफा कर दिया था। चेयरमैन बीसीबी मोहसिन नकवी ने इन तमाम मामला को, डिसिप्लिन समेत दीगर मामला को देखने के लिए 4 से 5 कमेटियां जो हैं वो तश्कील दी हैं, और वो जैसे ही उनकी रिपोर्ट आएगी तो उन कमेटीज की रिपोर्ट में जो है रोशनी में फैसला किया जाएगा। जी ठीक है, इस पे हम आपसे मजीद अपडेट लेते रहेंगे। बहुत शुक्रिया शहजाद, हमारे नुमाइंदे हमारे साथ थे। क्रिकेट पर बात हो गई, बात करेंगे यूरो कप के हवाले से। और इंग्लैंड ने यूरो कप के फाइनल में जगह बना ली है। एक सनसनीखेज मुकाबले के बाद नेदरलैंड्स को 2-1 से शिकस्त दी। तफसीलात आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट में। जी नाज़रीन, इस यूरो कप के फाइनल के हवाले से और सेमीफाइनल में जो परफॉर्मेंस रही हैं उन पे बात करने के लिए फुटबॉल एनालिस्ट अली तैयब स्टूडियो में हमारे साथ हैं। अली, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम। अली, सबसे पहले ये जानना चाहूँगा, इंग्लैंड और नेदरलैंड का ये गेम बड़ा ही शानदार रहा। बात यह कि इंग्लैंड जिस तरह से खेल रहा है, क्रिटिसिज्म बहुत ज़्यादा होता है, बट अगर उनकी आप पास्ट पे थोड़ा सा नज़र डालें, 48 ईयर्स में 6 नॉकआउट्स में कामयाबी हासिल की है इंग्लैंड ने, जबकि साउथगेट के एज मैनेजर आने के बाद 7 सालों में 7 नॉकआउट गेम्स, इंक्लूडिंग 2 फाइनल्स, 1 सेमीफाइनल, 1 क्वार्टर फाइनल एंड दिस फाइनल।
تو پھر بھی ان کے گیم پلے پہ اتنا کرٹیسزم کیوں ہوتا ہے؟ یاد ہوگا 2016 کے یوروز میں آئس لینڈ نے ان کو ایلیمنیٹ کیا تھا اور کافی کرٹیسزم ہوا تھا. اس کے بعد گیرتھ ساؤتھ گیٹ ہے. اٹ از دا اسٹائل آف پلے نجیب, جس طرح کا اسٹائل یہ اڈیپٹ کرتے ہیں. دیکھیں ایک زمانے میں ہم جب لیمپارڈ جیرارڈ اسکولز اوون بیکم تھے, بولا جاتا تھا جی گولڈن جنریشن ہے, لیکن اس کے بعد یہ جنریشن بھی گولڈن جنریشن ہے. آپ کے پاس جوڈ بیلنگم ہے جو لا لیگا پلیئر آف دی ایئر ہے, اس نے چیمپئنز لیگ ریال میڈرڈ کے ساتھ جیتی, لا لیگا جیتی. آپ کے پاس فل فورڈن میں پریمیئر لیگ پلیئر آف دی ایئر ہے, جس نے پچھلے سال چیمپئنز لیگ جیتی مانچسٹر سٹی کے ساتھ, اس سال اور پچھلے سال پریمیئر لیگ بھی جیتا. یو گاٹ بکایو ساکا جو کہ آرسنل کا پلیئر آف دا سیزن ہے. آپ کے پاس کائل واکر, یو گاٹ دا بیسٹ پلیئرز انڈیویجولی. لیگ جیتی مانچسٹر سٹی کے ساتھ اس سال اور پچھلے سال پریمیئر لیگ بھی جیتا. یو گاٹ بکایو ساکا جو کہ آرسنل کا پلیئر آف دا سیزن ہے. آپ کے پاس کائل واکر, یو گاٹ دا بیسٹ پلیئرز انڈیویجولی. بہت اچھی ٹیم ہے. اٹ از دا اسٹائل آف مینجمنٹ اور دا اسٹائل آف پلے. اب دیکھیں اولی واٹکنس کی ہم بات کرتے ہیں, جنہوں نے 89 منٹ 59 سیکنڈز میں گول سکور کیا تھا, جس کو بولتے ہیں نا لیٹسٹ آف لیٹ گولز, اور اس کو آپ ٹورنامنٹ میں پہلی دفعہ لے کے آ رہے ہو. ہی اونلی نیڈ اے فیو منٹس ٹو اسکور. آپ کیوں کین کو کھلائے جا رہے ہیں؟ یہ اسے کین ہیز بین ان افیکٹو. پینلٹی تو وہ لینے آ گیا, پینلٹی جیتی ٹھیک ہے, لیکن اوور دا کورس آف دا ٹورنامنٹ آپ انگلینڈ کی لیبوریس پرفارمنس. لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ کین کیپٹن ہے, کیپٹن کو ہی ہٹا دیں. دیکھیے اٹس دی ان فارم پرفارمنس. بائرن میونک کے ساتھ جو سیٹ اپ ہے اس میں اس کی پرفارمنس, بائرن میونک کے ساتھ آپ دیکھ لیں اتنے سال سے وہ جرمن لیگ ٹائٹل جائے تھے. ہیری کین ہے, وہ اس سال نہیں جیتے. پوائنٹ آف دا میٹر از ہیری کین کا افیکٹ کیا رہا. وہ اب وہی رونالڈو والی بات ہے, ہی از ناٹ ایٹ ہز شیلف لائف گزر گئی ہے. ایگزیکٹلی, از ناٹ ایٹ ہز پرائم. یہ نہیں کہتے ٹیکنگ نتھنگ اوے فرام اٹ, بٹ the game is changed. They have played in this World Cup with 5-man defense Euros, or sorry in this Euros with 5-man defense, اور کل بھی اسی طرح سے کھیلے. تو یہ ان کے لیے ورک آؤٹ کر رہا ہے. دیکھیں انگلینڈ کا ورک آؤٹ نہیں کرتا. سربیا جیسی ٹیم اور انگلینڈ جیسی رینک ہے, سربیا اس کے پہلے گیم میں یہ 1-0 جیتے. 2 راؤنڈ گروپ گیمز انہوں نے ڈرا کیے اگینسٹ کیا کہتے ہیں سوئٹزرلینڈ. آپ ان کا دیکھ لیں, دے ٹریلڈ اگینسٹ نیدرلینڈس, they trailed against Slovakia, they were trailing. But that shows a lot of character. ہر گیم میں وہ پیچھے جانے کے بعد, گول کھانے کے بعد they came back. یہ ان کا پازیٹیو ہے. یہ پازیٹیو تو ہے, لیکن آپ ٹیموں میں فرق بھی دیکھیں نا. It's Switzerland, it's Slovakia. England should have putting these sides, they should have been putting these sides away. بہت پہلے گیم اوور ہو جائے, لیکن ایکسٹرا ٹائم میں جا رہے ہیں. ہم اسپین کے اوپر ابھی بات کریں گے, آپ کو پتہ چلے گا کہ انہوں نے 6 میں سے 6 سارے گیمز ہی جیتے. صرف برازیل کی 2002 کی ورلڈ کپ وننگ ٹیم تھی جو 7 کے ساتھ جا کے انہوں نے ریکارڈ بنایا. تو اسپین جس طرح کھیل لی اس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں, لیکن انگلینڈ کا یہی ایشو ہے کہ دا کائنڈ آف پلیئرز دے ہیو, وہ اس کو پراپرلی یوٹیلائز نہیں کر رہا, سیٹ اپ کو نہیں. سوئٹزرلینڈ میں اس کو چینج کرنا پڑا اپنا. ہی ہیڈ ٹو گو ٹو اے 5-man ڈیفینس, جس میں اس نے ونگ بیکس کو فل بیکس بناتا ہے, 3-man ڈیفینس لے کے چلتا ہے, پھر ان کو ڈیفینسو پہ دیے, پھر ان کو اٹیکنگ کے لیے یوز کرتا ہے. آپ کو کیوں اسٹریٹجی چینج کرنی؟ آپ کو کیا بیسٹ 11 ٹورنامنٹ میں آ کے پتہ چلی اپنی؟ ٹھیک ہے, ایز فار ایز آپ نے جیسے بات کی کہ ان کے فائنل میں آ گئے, سیکنڈ کنزیکیٹو فائنل ہے یورو ٹور. اس دفعہ انگلینڈ کا جو پاتھ ہے, آئی ایم سوری کنسیڈرنگ اسپین کا پاتھ ہے, ہیز بین ریلیٹیولی ایزی. بٹ آپ نے ابھی انگلینڈ کے اسٹار پلیئرس کی بات کی کہ ان کے پاس اسکل ہے, ٹیلنٹ ہے, اچھے کھلاڑی ہیں, بٹ اگر آپ دیکھیں کیا 2004-06 میں اس وقت نہیں تھے. یہ ساؤتھ گیٹ کے آنے کے بعد ہی وہ جیت کی طرف بڑھ رہے ہیں نا. پہلے وہ جیتتے نہیں تھے with massive names, سپر اسٹارز. ہاں, کیونکہ ساؤتھ گیٹ کا دیکھیں بات یہ ہوتی ہے نا, فٹ بال لائک اینی ادر تھنگ is result oriented. At the end of the day انگلینڈ جیت گیا, اور وہ یہ میٹر کرتا ہے, اور وہ ڈیفینڈر خود تھے مڈلسبرو میں, ڈیفینسو مائنڈ سیٹ ہے. دیکھیں کل بھی انہوں نے بات کی, بقایا ساکا کی بات کی اپنے پوسٹ میچ انٹرویو میں. ان کا فوکس کیا تھا کہ مجھے وہ پلیئرس پسند ہے جو اپنی ڈیفینسو ڈیوٹیز کرتے ہیں, اٹیک کرتے ہیں لیکن ٹریک بیک کرتے ہیں, which means you have to run more. اب آپ رونالڈو کی بات کریں, وہ وہیں باکس کے یا ہاف لائن پہ آ گیا, he wouldn't track back, he wouldn't defend, Kane wouldn't do that. But ساؤتھ گیٹ بینگ سو ڈیفینسو مائنڈیڈ, تو فینس کا, برٹش میڈیا کا یہی ہے کہ آپ کے پاس اتنی اٹیکنگ پروویس ہے, آپ کیوں نہیں اس حساب سے اٹیک کرتے, تاکہ یو شوڈ ہیو بین پٹنگ دوز گیمز اوے ارلی آن. اسپین کو دیکھیں آپ, وہ فوراً کے فوراً جو ہے دے گو فار ریزلٹ. انگلینڈ کو آخر میں جا کے کرنا پڑتا ہے. آپ کے پاس اتنی اٹیکنگ پروویس ہے, آپ اس کو یوٹیلائز کریں اینڈ ون دا گیم. دس از دا پوائنٹ, جو کہ اپنی جو پوٹینشیل ہے اس کو گیرتھ ساؤتھ گیٹ جو پلیئرز اویلیبل ہیں اس کو نہیں, اپنے سیٹ اپ اپنی فارمیشنز کی وجہ سے پراپرلی نہیں یوٹیلائز کر پائے. What went wrong with the Netherlands? آئی تھنک نیدرلینڈس کا جو ہے ان ایکسپیرینسز, ظاہر سی بات ہے کچھ پلیئرز اچھے ہیں. ہم ورجل وین ڈائک کی بات کرتے ہیں لیورپول میں, جس کا ایکسپیرینس کیمپینر, چیمپئنز لیگ جیتے لیورپول کے ساتھ, پریمیئر لیگ بھی 2.
ان کا ڈیفینسولی اچھا ہے. ہم نے گیوی سیمونس کو دیکھا, ہی از اے گڈ پلیئر, اچھا ہے, اس کے لیے بڈ ابھی چل رہی ہے, یورپ کے ٹاپ کلبز اس کو چاہ رہے ہیں. کوڈی گیکپو کو ہم دیکھتے ہیں لیورپول میں کھیلتے ہیں, لیکن دے ڈڈ ناٹ ایکسپیکٹ انگلینڈ. دیکھیں وہ پینلٹی کا بھی انسیڈنٹ جو تھا وہ ڈوبیس تھا, کوڈ ہیو 50-50. آئی ہیو سین دیم ناٹ گیون. وہ انگلینڈ کو مل گیا. اگر انگلینڈ اس ٹائم گیم میں نہیں آ پاتا, دین اگین ٹل دی اینڈ دے وڈ ہیو چیسنگ دا گیم, اور یہ گیم پھر ایکسٹرا ٹائم میں جاتا اور اس میں جاتا. تو آن دیئر ڈیفینس گول کرنے کے بعد آپ کمپلیسنٹ نہیں ہو سکتے. سیکنڈ ہاف میں جو ہے ونس اٹ واز 1-1, that's when the Netherlands realized. لیکن England were too defensively strong, they were playing a 5-man defense, it was not easy. وہ بھی جو پہلا گول ہوا تھا وہ ڈیکلن رائس کی مسٹیک تھی جس کی وجہ سے وہ گول ہوا تھا, اور گیوی سیمونس نے کیا. اگر وہ مسٹیک نہیں ہوتی, اس پاکٹ واز پکڈ, اگر وہ نہیں ہوتی تو پھر آئی تھنک کہ انگلینڈ شوڈ ہیو بین ایبل ٹو ون. ٹھیک ہے, لیٹس ٹاک اباؤٹ دا فرسٹ سیمی فائنل, تاکہ پھر ہم فائنل کی طرف بڑھ سکیں, اینڈ واٹ ٹو ایکسپیکٹ فرام دا بگ گیم. فرانس اور اسپین کا میچ, آبویسلی اسپین جس طرح کی فٹ بال کھیل رہا ہے وہی جو ہم آگے بھی بات کرنے والے ہیں, وہ انگلینڈ کے لیے آسان نہیں ہوگی, اور وہ پوزیشن میکسیمم اپنے پاس رکھتے ہیں, وہی جو ہم بارسا کا دیکھتے ہیں اسٹریٹجی وہی ہوتی ہے. جی ہاں, اگینسٹ فرانس آلسو اٹ واز 60-40, 59-39, اور فرینچ کی ہائی پریس فٹ بال ہے, اور پریس کو فرانس نہیں کاؤنٹر کر پائی. اس حساب سے آئی تھنک فرانس واز لکی ٹو گو اہیڈ. اسپین کو پہلے گول کرنا چاہیے تھا, لیکن ہم نے لامین یمال کو دیکھا ایٹ 16 ایئرز اینڈ 3. ہی از سو ینگ اینڈ یمال از سو ٹیلنٹڈ. مطلب میں تو بڑا امپریس ہوا, ایک گول کے بعد بیک ٹو بیک 2 گول ہوئے وہاں, اور یمال کا بڑا زبردست رول رہا. ایٹ 16 ایئرز 361 ڈیز, یہ مطلب کسی بھی میجر ٹورنامنٹ میں آفٹر پہلے ان دا 1958 ورلڈ کپ جو انہوں نے ویلز کے خلاف گول کیا تھا, ہی بیکمز دا ینگسٹ پلیئر ناؤ, اور یہ ریکارڈ کافی عرصے تک چلے گا. اور واٹ اے فیبولس گول اٹ واز ٹو پٹ. میں سمجھتا ہوں کہ فرانس کی جہاں تک آپ بات کریں نجیب, فرانس نیور گاٹ گوئنگ جسٹ لائک ان. ایگزیکٹلی وہ نہ آپ کو وہ چیز اس یورو میں نے دیکھا, نہ آپ کو رونالڈو ویسے نظر آئے, آبویسلی ہی از ایجنگ, امباپے کا وہ ردم نہیں نظر آیا. تو یہ چیزیں تو تھیں جو مسنگ نظر آئی بڑے اسٹارز میں. بالکل بڑے اسٹارز میں, اور فرانس از آلسو ویری اسٹار اسٹر ٹیم, بہت اچھی ان کی ٹیم ہے, دیو گاٹ سم ویری ویری بگ نیمس. لیکن آپ کو کوئی بھی جو ہے نا, عثمان ڈیمبلے never notched up a gear. فرانس کو we were hoping کہ their experience would come to, کیونکہ اسپین کی اگر آپ سائڈ دیکھیں, it's a mix of youth. اچھا, ہرنانڈیز اور امباپے کو کلیئر چانسز ملے تھے. بالکل, امباپے should have been scoring left wing کے اوپر, you have a clear run, you just have to cross, اور اس کو open goal ملا, but he skied it. ہرنانڈیز نے بھی اپنے wrong foot سے لیا. Those are the chance at this level جو کہ you should be putting away. اسی طریقے سے میچ نکل جاتے, لیکن اسپین آپ کو پتہ ہے with their imperious form, they won 6. He is aging. امباپے کا وہ ردم نہیں نظر آیا. تو یہ چیزیں تو تھیں جو مسنگ نظر آئی بڑے اسٹارز میں. بالکل بڑے اسٹارز میں, اور فرانس از آلسو ویری اسٹار اسٹر ٹیم, بہت اچھی ان کی ٹیم ہے, دیو گاٹ سم ویری ویری بگ نیمس. لیکن آپ کو کوئی بھی جو ہے نا, عثمان ڈیمبلے نیور ناچڈ اپ اے گیئر. فرانس کو وی ور ہوپنگ کہ دیئر ایکسپیرینس وڈ کم, کیونکہ اسپین کی اگر آپ سائڈ دیکھیں, it's a mix of youth. اچھا, ہرنانڈیز اور امباپے کو کلیئر چانسز ملے تھے. بالکل, امباپے should have been scoring left wing کے اوپر, you have a clear run, you just have to cross, اور اس کو open goal ملا, but he skied it. ہرنانڈیز نے بھی اپنے wrong foot سے لیا. Those are the chance at this level جو کہ you should be putting away. اسی طریقے سے میچ نکل جاتے, لیکن اسپین آپ کو پتہ ہے with their imperious form, they won 6 out of 6. انہوں نے نہ کوئی گیم ڈرا کیا ہے, ابھی ہارے. they won all their games. تو وہ جو path to the final ہے وہ ان کا بڑا زبردست رہا ہے. بالکل, اور who was expecting, I mean یہ وہ ٹیم ہے جس میں اب آپ دیکھ لیں کہ کارواہال in the semi final was suspended and Pedri was injured. تو 2 اس کے بعد Olmo who steps in, اس نے پھر گول سکور کیا. اس دن بھی جب Pedri injured ہوئے تھے, he came in, he scored a goal against France, he stepped in and he scored the winning goal. تو آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ اسپین کے پاس ایک abundance of talent. And let's talk about their manager, Luis de la Fuente. امیزنگ پرفارمنس. امیزنگ, میں تو حیران ہوں کہ اسپین اتنے امیزنگ مینیجرز لے کے آتے ہیں. ہم نے وسنتے دل باسکے بھی دیکھا تھا, آئی مین اٹ واز امیزنگ. اسپین کے پاس آئی تھنک بہت لوگ اس چیز کو کمنٹ کرتے ہیں کہ جو لمیسیا ہے, جو بارسلونا کی اکیڈمی, یہ یامین لمال بھی وہیں سے آ رہے ہیں. آپ دیکھیں واٹ اے پروڈیجی, اور دا کائنڈ آف اسٹائل دے پلے, آئی مین وہ ہائی پریس, ہائی پاس, ٹکی ٹاکا, شارٹ پاسز, وہ اور فاسٹ پیس فٹ بال ہے. انگلینڈ کو آپ دیکھیں فائنل جن سے ہوگا, دے آر ریلیٹیولی سلو. حالانکہ اگر ہم لیگ میں دیکھتے تو انگلش پریمیئر لیگ بہت فاسٹ پیسڈ ہوتی ہے. تو انگلینڈ ہیو ٹو اپ دیئر گیم. صرف انڈیویجول نیمز نہیں وہ کریں گے, یا 5 مین ڈیفینس سے کام نہیں چلے گا. اسپین ہیز دی انرجی. سو لیٹس ٹاک اباؤٹ دا فائنل ناؤ, کیونکہ آپ اسی ڈائریکشن میں جا رہے ہیں.
स्पेन के अंदर एक अगर ये कहें कि उनके इनएक्सपीरियंस साइड है, बट यंग टैलेंटेड अमेजिंग टैक्टिक्स वो लेकर आते हैं और वो एनर्जी का बूस्ट मारते हैं, जो कि आसान नहीं होगा विद 5 मैन डिफेंस. और वो जो साउथ गेट की एज अ डिफेंडर जो अपनी सोच है, वो खुद भी डिफेंडर थे, तो वो यहाँ काम कर जाएगी स्पेन के अगेंस्ट. मुझे मुश्किल लगता है. आपने क्रिकेट में ऑस्ट्रेलिया में देखा है ना, विकेटें बेशक गिरती रहती हैं, उनका रन रेट जो है वो बढ़ता ही रहता है. स्पेन का भी आपने देखा उस दिन जब उन्होंने फ्रांस के अगेंस्ट गोल कंसीड किया, दे डिड नॉट स्टॉप प्लेइंग एंड उन्होंने फौरन उनको इक्वलाइजर अपना मिल गया एंड देन एक और भी गोल हो गया. तो बिल्कुल स्लो पेस गेम, अगर आप बैठे रहेंगे, क्लोज डाउन नहीं करेंगे, प्रेस नहीं करेंगे, यू विल अलाउ, तो फिर वो प्रेस करके वो पूरी डिफेंसिव लाइन भी उनकी आपके हाफ में आ जाती है. आप फिर नहीं ऐसे सिचुएशंस में वो इतने इंट्रिकेट और डिफेंस स्प्लिटिंग पासेस होते हैं कि आप उसको फिर नहीं डिफेंड कर पाते. तो इंग्लैंड विल हैव टू कम विद अ काउंटर प्लान और इनको भी उनको प्रेस करना पड़ेगा. दे विल, इंग्लैंड के साथ मसला है कि दे आर अलाउइंग द ऑपोजिशन टू हैव मोर टाइम ऑन द बॉल, और फुटबॉल में जो होता है ना, दिस इज ब्लंडर्स, तो दे विल हैव टू कम अप विद अ काउंटर प्लेस. सिर्फ डिफेंसिव ड्यूटीज अटैकिंग प्लेयर्स की नहीं होती कि क्लोज डाउन आके कर लें, आपको प्रेस करना पड़ेगा. द मोर यू प्रेस, होजे मरीनियो भी ये टैक्टिक्स करता था, यर्गन क्लॉप ने लिवरपूल 2020 में मैन सिटी को टाइटल हराया था, या बाकी 2-3 साल एक पॉइंट के करीब आया था, वो इसी काउंटर प्रेस टैक्टिक्स के थ्रू आया था. तो इंग्लैंड would have to deploy those counter press tactics in order to stop Spain, otherwise बहुत मुश्किल हो जाएगा. और मैं नहीं समझता कि कल ऑली वॉटकिंस की परफॉर्मेंस के बाद जो एक कैमियोस ने किया और विनिंग गोल स्कोर किया, हैरी केन would be able to keep up with the pace of Spain. that is the problem, क्योंकि हमने देखा है कि कभी-कभी तो मुझे ऐसा फील होता है कि हैरी केन जो है वो साइडली वॉक करते हुए साइड पे जा रहे होते हैं, मतलब वो उनकी एनर्जी डाउन हो जाती है. बिल्कुल. और ऑब्वियसली आप हाई पेस देखें, साका इज़ यंग, फोर्डन इज़ यंग, और फोर्डन को हमने कल देखा थोड़ा सा फ्री फ्लोइंग रोल जैसा पेप गार्डियोला उसको मैन सिटी में देता है, वो साउथगेट ने अलाउ किया था. तो ही हैड अ फ्यू शॉट्स, ही हैड द बेस्ट गेम ऑफ हिज टूर्नामेंट सो फार येस्टरडे, जिसमें उसने एक पोस्ट भी हिट किया और एक और उसका शॉट जो है वॉज ऑन टारगेट. तो यहाँ पे देखना पड़ेगा कि साका को आपने डिफेंसिव ड्यूटीज़ पे तो लगाया. साका ने उस दिन विनिंग गोल्स को स्विट्जरलैंड के भी किया था, इक्वलाइजिंग गोल. तो आपको उनको जो आपके बेस्ट फुटबॉलर्स हैं उनको बेलिंगम को फ्री फ्लोइंग रोल देना पड़ेगा इन ऑर्डर फॉर यू टू हैव अ चांस अगेंस्ट स्पेन. कंसीडरिंग स्पेन एज द ऑपोजिशन फॉर द फाइनल, इंग्लैंड के की प्लेयर्स क्या नज़र आते हैं? फॉर मी साका एंड जूड बेलिंगम एंड फिल फोर्डन, ये जो आपके जो हैं एक नंबर 10 पोजीशन में, एक आपके राइट विंग पे, और ये फोर्डन को जो है लेफ्ट विंग पे खिलाते हैं, क्या करते हैं ये देखना पड़ेगा. लेकिन आई थिंक जो स्ट्राइकर के बिहाइंड पे खेल रहे जूड बेलिंगम, आई थिंक आपको केन की जगह ऑली वॉटकिंस को स्टार्ट करना चाहिए, और एटलीस्ट इफ़ यू डू स्टार्ट केन तो प्ले हिम फॉर अ हाफ, और फिर सेकेंड हाफ में आप एज एन इम्पैक्ट सब्स्टिट्यूट ऑली वॉटकिंस को यूज़ करें. कैरन ट्रिपियर को ना खिलाएं. ट्रेंट एंड कल हमने देखा कि वो बिल्कुल भी नहीं था, उनको हाफ टाइम पे सब्स्टिट्यूट करके उनको फिर लूक शॉ को लाना पड़ा, या आप लूक शॉ को स्टार्ट करें. ट्रेंट अलेक्जेंडर-आर्नोल्ड को जो है फैबुलस सीजन अगेन विद लिवरपूल. डू यू थिंक साउथगेट हैज अ लॉट ऑफ चॉइसेस टू मेक? He spoiled for choices. यही मसला है, and he is not able to determine which player is best for which position. जिसकी वजह से ये मसला, क्योंकि every player individually is so good. जिसकी अगर आप बैकअप कीपर भी देख लें, पीछे से शुरू करें पिकफोर्ड के बाद आपके पास एरन रैम्सडेल लें आप, और लेकिन देखिए कुछ ऑब्वियस चॉइसेस हैं. केन इज नॉट अप टू द लेवल. पूरे टूर्नामेंट में आपको केन एक वीक लिंक दिख रहा है. ठीक है. एंड लेट्स इफ वी टॉक अबाउट स्पेन, की प्लेयर्स फॉर स्पेन फॉर दिस बिग गेम. अब आप देखें पेड्री इंजर्ड हैं, बट डैनी कार्वाहाल राइट बैक आ जाएंगे. ऑब्वियसली आप यमाल तो नाउ इज इन द हेडलाइंस. ऑल्मो को आप देख लें, ठीक है, निको विलियम्स उनके पास है. पेड्री अगर आ जाते तो ऑब्वियसली ही वुड बी ऑल्सो देयर. बट द मेन मैं समझता हूँ कि जो ड्राइविंग फोर्स है, जो मैनचेस्टर सिटी को कंटिन्यूसली इतने टाइटल्स जिता रहा है, रॉड्रिगो, ही इज़ द मेन पर्सन जो कि डिफेंसिव मिडफील्डर है, सारे अटैक्स को ब्रेक डाउन करते हैं और बॉल डिस्ट्रीब्यूशन आउट टू अटैकिंग प्लेयर्स. ही हैज़ बीन फैबुलस थ्रू आउट the season and previous season for Manchester City and in this tournament. Again, he's been the driving force, जिसकी वजह से players like Pedri, players like Olmo, they have thrived. तो मैं समझता हूँ कि if there is any chance, Rice will have to be on his toes कि वो रॉड्री को play break ना करने दे, because they are similar players, they have the same defensive duties. अगर आपसे आज पूछा जाए कि फाइनल का स्कोर क्या होगा और कौन जीतेगा? देखिए, Spain is going to score. There is no doubt. They are not going to stop. They are not going to stop. ठीक है, उन्होंने अपने हर मैच में स्कोर, उनका कोई गेम जो है वो एक्स्ट्रा टाइम में भी नहीं गया है. सब नॉर्मल टाइम में उन्होंने स्कोर करके जीते, और अच्छे 3-3, 4-4 गोल स्कोर किए. 2-1 वो काफ़ी जीते. जर्मनी को 2-1 हराया. एंड देयर पाथ हैज़ बीन वेरी डिफिकल्ट. आप
सेमी फाइनल में फ्रांस को हरा रहे हैं, आप क्वार्टर फाइनल में जर्मनी से खेल रहे हैं, तो ऑब्वियसली बड़ी ज़बरदस्त। तो योर पिक इज स्पेन। थैंक यू सो मच अली फॉर योर एनालिसिस एंड योर ओपिनियन। आज के प्रोग्राम में बस इतना ही। दीजिए अपने मेज़बान नजीबुल हसनैन को इजाज़त। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।